रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम और स्वागत है आप सबका इस नई वीडियो के अंदर। तो जनाब, कैसे हैं आप सब लोग? इस दुआ के साथ कि जहाँ पे भी हों खैरियत से हों। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि जो आखिरी टेस्ट मैच हुआ है इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का, और जिस तरह से इंडिया ने इसमें जीत हासिल की है, बरतरी हासिल की है, और जिस प्लेयर की वजह से, जिस बॉलर की वजह से, जिस बंदे की वजह से ये विक्ट्री हासिल की है इंडिया ने, और इस टेस्ट मैच की सीरीज़ को बचाने में कामयाब रहे हैं, उस बंदे का नाम अगर हम लें और उस बंदे की जो प्रीवियस हिस्ट्री है उसके ऊपर अगर थोड़ी सी बात की जाए तो मैं समझता हूँ कि हमें समझने में आसानी होगी कि एक इंसान मेहनत के साथ ही अज़मत को पाता है, मेहनत के साथ ही वो बुलंदियों को छू सकता है। जी हाँ, मोहम्मद सिराज, जो कि एक ज़माने में मियाँ मैजिक के नाम से इंडिया में, ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में इंडियन शायकीन में जाने और पहचाने जाते थे, आज उन्होंने जो कारनामा सर अंजाम दिया है, मेरे ख़्याल में उनके जो फादर हैं, जो अब्बा जान हैं, जिनकी ज़ाहिर है जो इस दुनिया में नहीं है, और मेरे ख़्याल में उनकी रूह खुश होती होगी और उनकी रूह दुआ देती होगी मोहम्मद सिराज को। क्योंकि दोस्तों, आपको पता है, उनकी वालदा मोहतरमा भी कहती हैं, उनके भाई साहब भी कहते हैं कि मोहम्मद सिराज का अपने अब्बा जान के साथ, मतलब अपने पिताजी के साथ बहुत लगाव था, बहुत उनसियत थी, बहुत प्यार करते थे उनके अब्बा जान मोहम्मद सिराज से, और मोहम्मद सिराज अपने वालिद साहब के बड़े फरमा बरदार थे और उनसे बहुत मोहब्बत करते थे। और वालिद साहब का सख्त हालात में, मेहनत, मुश्किल हालात में, कठिन टाइम उन्होंने देखा, और रक्षा चलाकर, जब सिराज छोटे से थे, मोहम्मद सिराज और उनके बहन भाई छोटे थे, तो रक्षा चलाकर गुज़र बसर हुआ करती थी। क्योंकि सिराज को बचपन से ही क्रिकेट खेलने का शौक़ था। गली मोहल्ले के अंदर वो टूटी चप्पल के साथ वालिदैन का सहारा बनने की बचपन से ही ख्वाहिश उनके दिल के अंदर मौजूद थी। किसी को ये नहीं पता था कि इंडिया की छोटी टूटी फूटी गलियों के अंदर टूटी हुई चप्पल के साथ खेलने वाला ये मोहम्मद सिराज मियाँ मैजिक के नाम से एक दिन इंडिया का नाम पूरी दुनिया के अंदर रोशन करेगा, और इंग्लैंड को, इंग्लैंड की सरजमीन पर ऐसी इबरतनाक शिकस्त का मज़ा चखाएगा जो इंग्लैंड ने कभी ख्वाब में भी नहीं सोची होगी। थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि जिस तरह से आखिरी टेस्ट मैच में जो सूरत हाल बन गई थी, 4 विकेट और 35 मेरे ख़्याल में रन जो है वो चाहिए थे। दुनिया में शायद कोई बंदा होगा, बल्कि मेरी बात होती थी इंडियन दोस्तों से, इंडियन लोगों से, तो वो कहते थे यार दफ़ा करो यार, छोड़ो यार, मैच हरवा दिया इन्होंने, ये हार गए यार। और एक क्रिटिसिज्म करते थे गौतम गंभीर के ऊपर, ये बंदा आया है और नए से नए तजर्बे कर रहा है टीम के अंदर, कभी किसी को इन कर रहा है, कभी किसी को आउट कर रहा है, बुमराह को खिलाया नहीं है। हालांकि बुमराह की ना खिलाने की वजह भी बाद में सनी भाई ने, जो हमारे बेस्ट फेवरेट हैं पाकिस्तान में, बहुत ज़्यादा उनके फ़ैन हैं, मैं ख़ुद उनका बचपन से ही बड़ा फ़ैन हूँ, और मैं मानता हूँ कि अगर क्रिकेट किसी को असूल के साथ खेलनी आती है तो वो सुनील गावस्कर साहब हैं। टेस्ट क्रिकेट की असल रूह रवां और टेस्ट क्रिकेट के मौजद में मैं अगर ये कहूँ एशिया के अंदर सुनील गावस्कर और उन जैसे प्लेयर है तो गलत नहीं होगा। उन्होंने ये कहा कि ये क्या यार, ये अब एक दिन मैंने वसीम अकरम, जो 10 स्पोर्ट्स पे प्रोग्राम लगता है, उस पर भी ये फ़ख्र आलम, वक़ार यूनुस और बैठे हुए थे, तो बात कर रहे थे वर्कलोड। यार ये नया लफ्ज़ हमने सुन लिया कि जी वर्कलोड बड़ा ज़्यादा है। मतलब वर्कलोड का मतलब ये है कि जी सीरीज़ ज़्यादा हैं, बैक टू बैक सीरीज़ हैं, तो हमें रेस्ट चाहिए। अगर 5 मैच है तो हम 3 खेलेंगे, 3 मैच है तो 2 खेलेंगे, 2-3 सीरीज़ है तो एक सीरीज़ में। यार कमाल नहीं है? अच्छा, ये कब करते हैं? जब अपने मुल्क के अंदर या मुल्क के टेस्ट मैचेस की सीरीज़ होती है। T20 में इन्हें वर्कलोड याद नहीं आता। तो मोहम्मद, जो हमारे सुनील गावस्कर हैं, उन्होंने अच्छी खासी तबीयत जो है वो दोस्तों साफ़ की जसप्रीत सिंह बुमराह की। सुनने में आया कि उन्होंने कहा जी मैं 5 में से 3 टेस्ट मैच खेलूँगा, मैं 5 के 5 टेस्ट मैच नहीं खेल सकता क्योंकि मैं
تھکاوٹ کا شکار ہوں، اور یہ چیز جو ہے وہ ظاہر ہے ناگوار گزری ٹیم کو بھی اور باقی پلیئر کو بھی۔ جب سراج سے یہ بات پوچھی گئی تو انہوں نے بڑا شاندار جواب دیا، دل خوش ہوتا ہے سراج کی یہ بات سن کے کہ جی میں تھکتا نہیں ہوں، مجھے تھکاوٹ نہیں ہوتی۔ یہ بات سن کے میں سمجھتا ہوں نوجوان نسل کو موٹیویشن لینے کی ضرورت ہے، جذبہ آتا ہے، اور نئی نسل کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو انتھک محنت، انتھک کوشش جو ہے وہ کرنی پڑتی ہے، پھر جا کے آپ کو مقام اور مرتبہ ملتا ہے۔ جیسا کہ دوستو آپ کو پتہ ہے کہ 2021 میں آسٹریلیا کے ساتھ سیریز ہو رہی تھی، آسٹریلیا میں جب محمد سراج کو خبر ملی کہ ان کے والد صاحب اس جہان فانی سے رخصت کر گئے ہیں، مطلب ان کے والد صاحب کا انتقال ہو گیا، وہ فوت ہو گئے ہیں، جب یہ خبر انہیں ملی تو ظاہر ہے ایک جوان اولاد جو کہ اپنے ماں باپ کا خواب سچا کرنے کے لیے دیار غیر گئی ہوئی ہو اور وہاں پر محنت کر رہی ہو کہ اپنے والد کا جو انہوں نے سپنا دیکھا تھا، جو انہوں نے خواب بچپن میں دیکھا تھا کہ ان کا بیٹا بڑا ہو کر ہمارا نام روشن کرے گا، ملک کا نام روشن کرے گا، اپنے وطن کا نام روشن کرے گا، اپنے ملک کے لیے کھیلے گا اور زیادہ سے زیادہ کامیابیاں اپنے ملک کے لیے سمیٹے گا، جب وہ کامیابیاں سمیٹنے کے لیے دیار غیر گیا ہوا تھا تو پیچھے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے والد صاحب کو اٹھا لیا اور وہ اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے۔ ایک قیامت جو ہے نا ان کے اوپر گزری، لیکن خیر وہاں پہ بھی 13 وکٹ کے ساتھ وہ مین بولر قرار پائے اور شاندار انہوں نے بولنگ کی۔ آج مطلب اب سے 2 دن پہلے جب اس ٹیسٹ میچ کا آخری دن تھا تو ڈیل سٹین نے ان سے یہ کہا کہ سراج تم نے پنجہ جو ہے نا وہ ابھی تک نہیں لگایا، اور انہوں نے بتاتے ہیں سراج اپنے انٹرویو میں، مختلف اداروں نے ان کے انٹرویو کیے اور بنتے بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ آخری جب دن تھا میں ویسے تو عام طور پہ تقریباً 8 بجے اٹھ جاتا ہوں، لیکن اس دن میری آنکھ جلدی کھل گئی کیونکہ ساری کی ساری ذمہ داری مجھ پر تھی، کیونکہ ظاہر ہے جسپریت سنگھ بمراہ تھے نہیں تو فاسٹ بولر تو سراج ہی تھے، تو اس وقت ان کے دل کے اندر یہ خیال آیا کہ میں نے جو ہے نا وہ میچ کو جتانا ہے اور میں نے اس طرح کی بولنگ کرنی ہے کہ میں نے یہ رن چیز نہیں ہونے دینے، اور 140 کروڑ 1.5 ارب جو ہندوستانی ہیں، انڈین ہیں، ان کا خواب جو ہے وہ پورا کرنا ہے اور اس سیریز کو میں نے بچانا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی اور ہمارے جیسے مسلمان بھائیوں نے، بلکہ سب نے ان کے لیے دعا کی، اور پھر اللہ نے محمد سراج کو جو ہے نا صحرا ان کے سر گیا، اور جب مطلب ایک ہی اوور کے اندر ایک 6 بھی لگا، باؤنڈریز بھی لگی، تو لگ رہا تھا کہ انڈیا یہ میچ ہار جائے گا، لیکن جو محمد سراج ہیں ان کے ذہن پر بھوت سوار تھا کہ یہ وکٹری میں نے حاصل کرنی ہے، اور جب انہوں نے آخری وکٹ حاصل کی ہے اور جو ان کا ایک ایکشن جو ہمیں نظر آیا ہے، جو ایک جسے کہتے ہیں جذبات سے بھرا ہوا، میں یہ سمجھتا ہوں لائف میں ایسا آپ کو دیکھنے کو بہت کم ملے گا۔ تو دوستو میں یہ سمجھتا ہوں کہ محمد سراج وہ بندہ ہے جس کے بارے میں آدھی سے زیادہ دنیا کرٹیسزم کرتی تھی، لیکن وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، کہ جسے اللہ تعالیٰ عزت دے اسے کوئی ذلت نہیں دے سکتا، اور جسے اللہ تعالیٰ ذلت دینا چاہے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا۔ تو اس مرتبہ عزت لکھی ہوئی تھی محمد سراج کے حصے میں اور یہ عزت ان کو ملی بھی، تو ہم اپنی طرف سے کنگریچولیشن کریں گے تمام انڈین دوستوں کو، انڈین فین کو، اور محمد سراج کو سلوٹ کریں گے۔ محمد سراج، ویل ڈن سراج، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور زیادہ کامیاب کرے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔